क्या कभी आपने एक्सपीरियंस किया है कि पूरे दिन में आपने सिर्फ एक खाना खाया हो और ऐसा आपने कई महीनों तक किया हो? आपने क्या महसूस किया? आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी कंडीशन के बारे में जिसमें आपको पूरा दिन यानी 24 घंटों में सिर्फ एक खाना खाना है और इस एक खाना खाने से यानी 0 से 24 घंटे तक दोबारा खाना खाने तक आपके जिस्म में घंटों के लिहाज से क्या क्या तब्दीलियाँ होंगी जब आप एक खाना खाते हैं पूरे दिन में, जैसे OMAD या OMAD या कुछ लोग 1 मील अ डे के नाम से भी जानते हैं। इसका मतलब ये नहीं होता कि आपने अपने जिस्म को भूखा रखा हुआ है। इसका मतलब ये होता है कि आपने अपने जिस्म को एक ऐसी स्टेट पे एक्टिवेट कर दिया है जिसे आपने कभी एक्टिवेट किया ही नहीं होता, क्योंकि ये जो टेक्निक है ये पुराने ज़माने के लोग करते थे और वो हमेशा सेहतमंद और फिट रहते थे। ये पूरे दिन में एक खाना खाना क्या होता है? आप इमेजिन करें कि आप एक स्टोर के अंदर काम करते हैं और वहाँ पे रोज़ाना ट्रक कुछ बॉक्सेस लेके आते हैं जिन्हें आप एक दूसरे के ऊपर तय लगाते जाते हैं। एक वक्त आता है कि वो जो बॉक्सेस होते हैं वो उस गेट के मुंह से बाहर आना शुरू हो जाते हैं। यही होता है जब हम पूरे दिन में 3 खाने या इससे ज़्यादा लंबे अरसे से खा रहे होते हैं। आप सोचें कि अगर वो बॉक्सेस आहिस्ता आहिस्ता बाहर निकलना शुरू हो जाए, आप वो गेट बंद कर दें, तो क्या होगा? उस जगह की सफाई शुरू हो जाएगी, वो जगह बेहतर नज़र आने लगेगी, वहाँ पे स्पेस बेहतर हो जाएगी। यही होता है जब आप खाने का जो वक्फा होता है वो बढ़ा देते हैं, यानी 3 या इससे ज़ायद खानों से पूरे दिन में यानी 24 घंटों में सिर्फ एक खाने पे आ जाते हैं। अब हम जानते हैं 0 से लेकर 24 घंटों में घंटों के लिहाज से आपके जिस्म में क्या क्या तब्दीलियाँ होती हैं। तो 0 से 4 घंटे। अब 0 से 4 घंटों में आप ये तसव्वुर करें कि आपने अभी खाना खाया है। अब ये जो खाना है वो मैदे के अंदर गया है, आपका मैदा जो है वो भरा हुआ है, आपको तवानाई भरपूर महसूस हो रही है। अब इस हालत में जो आपका जिस्म होता है वो खुराक को तोड़ना शुरू हो जाता है। जो प्रोटीन होती है वो अमीनो एसिड में चेंज हो जाती है, जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं वो शुगर में या ग्लूकोज में चेंज हो जाते हैं। अब आपके खून में एक इंसुलिन निकलती है, एक हार्मोन निकलता है चाबी लेके, वो आपके जिस्म के हर सेल को खोलता है ताकि ग्लूकोज उसके अंदर दाखिल हो। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होती है वो एज ए ग्लाइकोजन आपके लिवर के अंदर, आपके जो पट्टे होते हैं उनके अंदर स्टोर होना शुरू हो जाती है। अब अगर आप सोच रहे हैं कि ऐसी कंडीशन के अंदर आपकी चर्बी गलना शुरू हो जाएगी, तो ये मुमकिन नहीं है। यहाँ पे कोई वाज़ह तब्दीली नहीं महसूस नहीं होगी आपको, क्योंकि आपकी जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है, जो एक्स्ट्रा एनर्जी आपने लेनी है, वो आपके पट्ठों के अंदर, आप ऐसे समझ लें जैसे आप कैश अपने बटुए के अंदर जमा कर रहे हैं। उस वक्त के लिए जब आपको इसकी ज़रूरत होगी तो तब आप इस्तेमाल करेंगे। तो इन घंटों में आपको कोई भी तब्दीली नज़र नहीं आएगी। अब 4 से 12 घंटे, साइंसी तहकीक के मुताबिक खाना खाने के 4 से 12 घंटे के दरमियान यानी 6 से 8वें घंटे में आपकी जो शुगर होती है वो नॉर्मल होना शुरू हो जाती है, जो इंसुलिन होती है वो कम होना शुरू हो जाती है। यही वक्त होता है जब आपको लगता है कि अब आपको खाना खाना चाहिए मज़ीद, आपको भूख लगने लगती है या फिर आपको एक चिड़चिड़ापन भी महसूस होने लगता है अपने अंदर। ज़्यादातर लोग इसे भूख समझकर फ़ौरन खाना खाना शुरू कर देते हैं क्योंकि उन्हें आर्जी तवानाई की आदत हो चुकी होती है, मगर आपने यहाँ पे खाना नहीं खाना। अब बॉडी आपकी क्या करेगी? आपके जिस्म के अंदर, जहाँ पे मैंने बोला था कि वो बटुआ जिसके अंदर आपने कैश रखी हुई है, जो आपका जिगर होता है, जो आपके पट्टे होते हैं जिनमें एक्स्ट्रा ग्लूकोज एज ए ग्लाइकोजन अपने अंदर स्टोर हुई होती है, अब आपका जिस्म इस एक्स्ट्रा करेंसी को दोबारा से इस्तेमाल करने लगता है क्योंकि उसे पता चल जाता है कि अब जो एनर्जी थी वो ख़त्म हो चुकी है। लिहाजा वो स्टोर एनर्जी को एज ए फ्यूल या एनर्जी के तौर पे इस्तेमाल करता है। अब 12 से 14 घंटे, अब ये वाला जब पीरियड शुरू होता है तो जो ग्लाइकोजन होती है, जो स्टोर करेंसी होती है आपके बटुए के अंदर, वो भी ख़त्म होना शुरू हो जाती है। जिस्म के पास 2 ऑप्शन होते हैं, या तो वो सुस्त हो जाए या फिर जिस्म के अंदर जो चर्बी की तिजोरी है उसको खोल दे एनर्जी के लिए, क्योंकि इस कंडीशन में जाके इंसुलिन कम तरीन सतह पे आ जाती है और फिर एक एंजाइम चर्बी के खलियों को तवानाई के लिए खोल देता है। अब आपने पिछले कई सालों से 3 खाने या इससे ज़्यादा खा खा के जो भी चर्बी स्टोर की होती है अपने जिस्म में, अब जिस्म उस चर्बी को एज ए फ्यूल, एज ए ताकत, एज ए तवानाई इस्तेमाल में लाना शुरू कर देता है। अब 14 से 16 घंटे, ये वो मरहला होता है जब भूख आम तौर पर कम लगने लगती है। आप ये महसूस करते हैं कि पहले तो मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी थी,
لیکن پھر اچانک سے وہ بھوک کہیں غائب ہو گئی ہے، توانائی اور جو آپ کے اندر انرجی ہے وہ بڑھ گئی ہے۔ جگر فیٹی ایسڈ کو کیٹونز میں چینج کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جو کیٹونز ہوتے ہیں یہ دماغ کے لیے سب سے بہتر توانائی فراہم کرنے کی ایک کرنسی ہوتی ہے۔ کیٹونز جو ہوتے ہیں یہ زیادہ توانائی دیتے ہیں، تھکن کو کم کر دیتے ہیں۔ اسی وجہ سے کچھ لوگ اکثر یہ کہتے ہیں کہ جب ہم رمضان کے روزے رکھتے ہیں تو کچھ روزوں کے بعد ہمیں جو وہ بھوک لگنا تھی، جو پیاس لگنا تھی، وہ ختم ہو گئی ہے۔ اب ہمارا دماغ زیادہ بہتر طریقے سے کام کرنے لگا ہے، ہمارا فوکس بہتر ہو گیا ہے، ڈپریشن میں کمی آ رہی ہے اور ہم خود کو ہلکا محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ اب 16 سے 18 گھنٹے، یہ جو 16 سے 18 گھنٹے کا سفر ہوتا ہے یہ بہت ہی دلچسپ ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کرتے ہیں تو اس میں بھی کیونکہ یہ والا جب پیریڈ شروع ہوتا ہے تو اس میں آپ کا جسم اپنے ہی سیلز کو کھانا شروع کر دیتا ہے۔ آٹو فیجی کا ایک عمل شروع ہو جاتا ہے۔ آٹو کا مطلب سیلف، فیجی مطلب کھانا، یعنی سیلف ایٹنگ کرنا۔ اب اس مرحلے کے اوپر جو آپ کا جسم ہے اس کی جو اندرونی صفائی ہے وہ تیزی سے شروع ہو جاتی ہے۔ اس سے جلد آپ کی بہتر ہونے لگتی ہے، جلد کے اوپر جو پمپلز ہیں، جو چھائیاں ہیں، جو ایک روکھا پن ہے اس میں بہتری آنے لگتی ہے، سوزش جسم کے اندر کم ہونے لگتی ہے، جسم صحت مند لگنے لگتا ہے، اپنا جسم آپ کو بہت ہلکا محسوس ہوتا ہے، دماغ آپ کا بہتر طریقے سے کام کرتا ہے، فوکس آپ کا بہتر ہو جاتا ہے، کام کرنے کی صلاحیت آپ کی بہتر ہو جاتی ہے۔ جو توانائی آپ کو پہلے کم لگ رہی تھی اب آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بہت ایکٹیو ہیں، آپ کا مائنڈ ہر وقت الرٹ رہنے لگا ہے۔ پیٹ کے راؤنڈ میں جو آپ کو چربی زیادہ لگنے لگتی ہے اس میں بھی آہستہ آہستہ آپ کو، جب آپ یہ لمبے عرصے کے لیے کریں گے تو اس میں واضح طور پہ آپ کو کمی دیکھنے کو ملے گی۔ اب جب یہ پیریڈ گزرتا ہے اور 20 سے 22 گھنٹوں کا سفر شروع ہوتا ہے تو اس پیریڈ کے اندر آپ کے پٹھے مضبوط ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ جب آپ اتنی لمبی فاسٹنگ کریں گے تو آپ کے پٹھے جو ہیں وہ جسم ان کو بھی کھانا شروع ہو جائے گا، مگر ایسا نہیں ہوتا ہے۔ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو روزے کے دوران جو HGH یعنی ہیومن گروتھ ہارمون ہوتا ہے وہ نکلتا ہے اور یہ نکل کر آپ کے پٹھوں کو مضبوط کرتا ہے۔ اور اس کی اچھی چیز یہ ہوتی ہے کہ یہ صرف چربی کو جلا کر آپ کے جسم کو توانائی دیتا ہے، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کا ویٹ لاس شروع ہوتا ہے۔ اب 24 گھنٹے یعنی آپ کے دوبارہ کھانے کا وقت ہے۔ اب جسم کھانے کے لیے تیار ہے، جسم کا ہر خلیہ ایک سپنج کی طرح جو بھی چیز آپ اس کو دیں گے اس کو جذب کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ مگر یہ بات آپ نے یاد رکھنی ہے، یہ وقت صرف کھانے کا نہیں ہے بلکہ اپنے جسم کی مرمت کا ہے، اس لیے آپ نے اسے بہترین چیز پرووائڈ کرنی ہے۔ اب سب سے پہلے تو اسے پروٹین کی ضرورت ہے۔ پروٹین کے لیے یا تو آپ انڈے کھائیں یا گوشت کھائیں یا چکن کھائیں یا مچھلی کھائیں۔ اب اسے صحت مند چکنائی بھی چاہیے۔ اس چکنائی کے لیے یا تو آپ ایووکاڈو کھا سکتے ہیں، زیتون کا تیل استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر آپ خشک جو میوہ جات ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سبزیاں اور منرلز بھی ضروری ہیں۔ ان کے لیے آپ ہرے پتے والی سبزیاں کھا سکتے ہیں، جیسے پالک ہے، جیسے ساگ ہے، جیسے آپ سیلڈ کھا سکتے ہیں، یا خمیر شدہ جو خوراک ہوتی ہیں یہ آپ نے کھانی ہے۔ یہ کھانا آپ کے جسم کو دوبارہ سے توانائی دے گا اور آپ کے روزے کے جو فائدے ہیں جو آپ کو اتنی لمبی فاسٹنگ سے ملنے ہیں اس کو برقرار رکھے گا۔ یاد رکھے گا پورے دن میں ایک کھانا صرف وزن کم کرنے کا کوئی فارمولہ نہیں ہے۔ یہ نہ صرف آپ کے وزن کو کم کرتا ہے بلکہ آپ کے جسم کو ڈیٹاکس کرتا ہے۔ جسم کے اندر جتنے بھی ٹاکسنز ہیں جو جمع ہو چکے ہیں کئی سالوں سے آپ کے کھانا کھا کر ان کی صفائی ہونے لگتی ہے۔ جگر کے اوپر جو چربی ہوتی ہے، فیٹی لیور جو ہوتا ہے، وہ آہستہ آہستہ کم ہونے لگتا ہے۔ انسولین کی سینسٹی بڑھ جاتی ہے، انسولین ریزسٹنس کم ہونے لگتی ہے، شوگر بہتر طریقے سے کام کرنے لگتی ہے، بلڈ پریشر نارمل رہنے لگتا ہے، آپ کی سکن گلو کرنا شروع کر دیتی ہے، سکن کے اوپر جتنے پمپلز ہوتے ہیں آہستہ آہستہ وہ غائب ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کی توانائی بہتر ہوتی ہے، دماغ بہتر طریقے سے کام کرتا ہے، سٹریس اور ڈپریشن میں کمی آتی ہے، پلس پیٹ کے راؤنڈ میں جو چربی ہوتی ہے وہ تو نکلتی ہے۔ اگر آپ نے کبھی یہ آزمایا ہے تو کامنٹ میں مجھے بتائیے گا کہ آپ نے کیا محسوس کیا۔ زیادہ تر لوگ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کرتے ہیں مگر آپ نے اس کو بھی آزمانا ہے، اس کے ریزلٹس اس سے بھی اچھے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اچانک آپ بہت سارے کھانے کے بعد اگر ایک کھانے پہ آ جائیں گے تو اس سے آپ کو چکر آ سکتے ہیں، اس سے آپ کو تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، یا پھر آپ کو سر درد ہو سکتا ہے، انسولین کم ہو سکتی ہے۔ اس لیے آپ نے ابھی رمضان آ رہا ہے تو رمضان کے روزوں سے ٹرائی کرنا ہے، اور جب روزے ختم ہو جائیں تو میرا انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ والا ویڈیو دیکھنا ہے، اور جو طریقہ میں نے اس میں بتایا ہوا ہے کہ صبح کا ناشتہ آپ نے کیسے دور لے کے جانا ہے 2 گھنٹے کر کے،
तो उस तरह से आप इस अमल को बहुत आसानी से अडॉप्ट कर सकते हैं। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो तरीका मैंने आपको बताया 1 मील अ डे, ये सिर्फ बालिग और सेहतमंद अफराद के लिए। अगर आप हामला हैं, अगर आप बच्चों को दूध पिला रही हैं, या आपकी कोई ऐसी बीमारी है जिसकी बहुत लंबी हिस्ट्री है, तो आपको अपने डॉक्टर से मशवरा करना है। दुआओं में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।